अस्सलामुअलैकुम माय सोशल मीडिया फैमिली। उम्मीद करती हूँ कि आप सब लोग हमेशा की तरह खुशबाश होंगे और हिफ्ज़-ओ-अमान के साथ होंगे। आज जनाब आली एक शोबिज़ की दुनिया से आपके लिए न्यूज़ लेकर आई हूँ, क्योंकि आप सब लोग जानते हैं कि हदीका कियानी हमारे मुल्क की सबसे मॉडर्न, जो शुरू के आज से कोई डेढ़ दहाई पहले, 2 दहाई पहले जो सिंगर्स हुआ करती थीं, आम तौर पे वो अपनी ब्यूटी कॉन्शियस इतनी ज़्यादा नहीं होती थीं, अपनी ड्रेसिंग की इतनी कॉन्शियस नहीं हुआ करती थी। लेकिन हदीका कियानी जो है वो एक ऐसी सिंगर थी जो ना सिर्फ एक अच्छी गुलकारा थी, ना सिर्फ एक अच्छी सॉन्ग राइटर थी, बल्कि वो बहुत मॉडर्न भी थी और उनके बहुत सारे गाने पूरी दुनिया में मकबूल हुए। बहुत सारे कॉन्सर्ट्स में मैंने जब होस्ट किया तो उनको मैंने मुतारिफ भी कराया। लोग हमेशा उनकी निजी ज़िंदगी को लेकर काफ़ी क्यूरियोसिटी का शिकार रहे, और वो क्या था, वो सबसे पहले ये था कि जनाब लोग ये जानना चाहते थे कि उनकी जब पहली शादी हुई तो वो टूट गई और वो क्यों टूटी, और लोग ये भी जानना चाहते थे कि उनकी जब दूसरी शादी हुई तो वो टूट गई और वो क्यों टूटी, और सबसे बढ़कर ये कि उनका जो बेटा है जिसका नाम नादे अली है, वो उनका अपना बेटा क्यों नहीं है, मतलब वो उनका ले पालक बेटा है, यानी अडॉप्टेड सन है, और वो उन्होंने कहाँ से अडॉप्ट किया था। और लोग ये जानना चाहते हैं कि उनकी पूरी ज़िंदगी जो है वो इस तरह इतनी तकलीफ़ों से क्यों भरी रही। तो अभी हाल ही में उन्होंने एक इंटरव्यू के दौरान अपनी निजी ज़िंदगी के ऊपर खुलकर बातचीत की और लोगों के तमाम सवालों के जवाब भी दिए। हदीका कियानी ने बताया कि जब उनकी पहली शादी हुई थी तो वो कोई लव मैरिज नहीं बल्कि एक अरेंज मैरिज थी। हालांकि वो एक लव मैरिज ही थी, लेकिन वो अरेंज मैरिज की तरह हुई थी। वो किस तरह से, वो उन्होंने इस तरह से बताया कि आप सब लोग जानते हैं कि 1974 में पैदा हुई थी हदीका कियानी, और अभी तक उन्होंने अपने आप को माशाल्लाह बहुत अच्छे तरीके से मेंटेन किया हुआ है। 1995 और 96 में उनकी शादी हुई थी जनाब जी एक हम्माद नाम के शख्स के साथ, जिसका नाम था हमाद हसन। और हमाद हसन के साथ रिश्ते की कहानी वो कुछ यूँ बताती हैं कि उन उन दिनों में जब वो गाना गाती थीं तो उनको अपनी फैमिली की तरफ से सपोर्ट नहीं थी, और वो समझती थी कि उनको गाना गाना चाहिए। उस वक्त उन्होंने कहा कि उनके गाने के ऊपर काम कर रहे थे हमाद हसन, और वो उस वक्त के ज़माने में 3D एनिमेटर थे। आजकल तो 3D एनिमेटर्स जगह जगह आपको मिलते हैं, लेकिन उस वक्त 3D एनिमेटर होना एक बहुत बड़ी बात थी। और उन्होंने कहा कि जब वो मेरे गाने पर काम कर रहे थे तो उनको हो गई मुझसे मोहब्बत, और उसके बाद उन्होंने हमारी एक कॉमन फ्रेंड थी जिनका नाम था साइमा रशीद, जो कि एक मेकअप आर्टिस्ट थी, उनसे बात की कि मैं हदीका को बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ और उनसे शादी करना चाहता हूँ। इस पर वो कहती हैं कि जो साइमा रशीद हैं उन्होंने कहा कि आप दोनों को आपस में मुलाकात करनी चाहिए, जिसको आज के ज़माने में शायद डेट कहते हैं। लेकिन हदीका कहती हैं कि मैंने इस चीज़ से इनकार कर दिया, और मैंने कहा कि अगर कोई शख्स मुझसे इतनी मोहब्बत करता है तो उसको चाहिए कि वो मेरे पेरेंट्स को मिले, मेरे भाई को आकर मिले। उसके बाद हदीका कियानी कहती हैं कि जब ये बात उनके एक्स हस्बैंड तक पहुंची थी तो अगले ही दिन लाहौर में उनके एक्स हस्बैंड अपने वालिदैन के साथ मौजूद थे, ख़ासतौर पे अपनी वालदा के साथ मौजूद थे, और उनका बार बार इस चीज़ पर इसरार था कि अगर मेरी आपसे शादी ना हुई तो मैं मर जाऊंगा। हदीका कहती हैं कि मैं शुरू से नहीं चाहती थी उनको, और मेरा दिल नहीं मानता था कि मैं उनके साथ शादी करूं। लेकिन जब मैंने देखा कि अगर कोई शख्स मेरे अंदर इतना ज़्यादा इंटरेस्ट ले रहा है तो मैंने रिश्ते के दौरान ये बात एक शर्त रखी थी कि भाई शादी के बाद मैं म्यूज़िक बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी, गाना बिल्कुल भी नहीं छोड़ूंगी। अगर आपको मुझसे शादी करनी है तो आप कर लो। जिस पे कि लड़का जो है वो बहुत ज़्यादा, आपको पता है कि उस वक्त हर बात के लिए अक्सर लोग क्या करते हैं कि जब रिश्ता करते हैं, ये कहानी बताने का मकसद क्या है वो मैं आपको आगे चल के बताती हूँ। देखिए अक्सर लोग जब रिश्ता करते हैं तो वो यही बात करते हैं कि हाँ हाँ हमें सब कबूल है। उस वक्त उनको लड़की इंजीनियर भी चाहिए, लड़की डॉक्टर भी चाहिए, लड़की स्किलफुल भी चाहिए। लेकिन शादी के बाद वो लड़की को ना जॉब करने देना चाहते हैं, ना उसकी स्किल्स का मुजाहरा करने देना चाहते हैं, वो सिर्फ एक पढ़ी लिखी डमी चाहते हैं। तो ऐसा ही हुआ हदीका के साथ कि वो कहती हैं कि जब मेरी उनके साथ शादी जो है वो हो गई तो शादी के बाद सबसे ज़्यादा एतराज़ मेरे म्यूज़िक को लेकर उठाया गया, सबसे ज़्यादा एतराज़ मेरे गाने को लेकर उठाया गया। हालांकि पाकिस्तान के अंदर बहुत ग्रेसफुली चल रही थी, वो बहुत अच्छे गाने गा रही थी और उनकी अच्छी आवाज़ थी, गॉड गिफ्टेड थी। लेकिन वो कहती हैं कि सबसे ज़्यादा तंग उनको उनकी सास ने किया। वो यहाँ पर ये भी कहती हैं कि जब शादी से पहले उनकी जो मंगनी हुई थी वो तकरीबन 2.5 साल तक रही थी, और उन 2.5 सालों में वो कहती हैं कि मुझे हमेशा ये एहसास रहा कि मुझे इस शख्स के साथ शादी नहीं करनी चाहिए। और एक मर्तबा वो कहती हैं कि जब मैंने इनकार भी कर दिया तो मेरे जो होने वाले उस वक्त के, यानी बाद में तो हो चुके थे, उस वक्त के होने वाले जो शौहर थे यानी हमाद, उन्होंने नींद की गोलियां यानी कि स्लीपिंग पिल्स खा ली थी। हदीका कहती हैं कि जब उन्होंने स्लीपिंग पिल्स खाई थी तो उसके फ़ौरन बाद फिर मैंने जो रिश्ते से इनकार करना था वो मैंने नहीं किया,
کیا کیونکہ مجھے وہ کہتی ہیں کہ یہ میری زندگی کی سب سے بڑی غلطی تھی. اس وقت مجھے انکار پہ قائم رہنا چاہیے تھا, مجھے انکار ہی رکھنا چاہیے تھا, چاہے کوئی شخص میرے لیے گولیاں کھائے, چاہے کچھ بھی کرے. کیوں؟ اس لیے کہ جب کوئی انسان کسی کو پانے کے لیے اس حد تک آ جائے کہ وہ کہے کہ یہ چیز مجھے چاہیے, تو وہ دراصل اس کی ضد ہوتی ہے, وہ اس کی محبت نہیں ہوتی. لیکن وہ کہتی ہیں یعنی کہ حدیقہ کہتی ہیں کہ وہ میری مسٹیک تھی کہ میں اس کو محبت سمجھتی رہی. میں یہ سوچتی رہی کہ اگر کوئی شخص میرے لیے گولیاں کھا سکتا ہے تو اٹس مین کہ مجھ سے کتنی محبت کرتا ہوگا. اب آپ لوگوں نے مجھے کامنٹ سیکشن میں بتانا ہے کہ کیا کوئی شخص اگر کسی کو پانے کے لیے زبردستی بلیک میل کرنا شروع کر دے یا گولیاں کھانا شروع کر دے تو آپ کو لگتا ہے کہ وہ اس سے محبت کرتا ہے, اور کیا محبت واقعی ایسی ہوتی ہے جیسے کہ آج کل کی ہماری یوتھ جو ہے وہ اتنی ایکسٹریمزم پر پہنچی ہوتی ہے, یا کہ محبت تو دراصل جو ہے وہ قربانی کا نام ہوتی ہے, محبت تو ایک دوسرے کی رسپیکٹ کا نام ہوتی ہے, کیونکہ اگر کسی رشتے میں رسپیکٹ نہیں ہے تو اس میں محبت کبھی ہو ہی نہیں سکتی. اور پھر وہی ہوا کہ وہ کہتی ہیں کہ شادی کے بعد ان کی ساس نے ان کے لیے بہت زیادہ ٹربلز کریٹ کی میوزک کو لے کر, اور اس کے بعد ان کا رشتہ جو ہے وہ ٹوٹ گیا. پھر اس کے بعد 2005 میں ان کی شادی ہوئی, اور جس کے ساتھ ان کی شادی ہوئی جناب ان کا نام تھا سید فرید سروری, اور ان کے ساتھ بھی ان کی شادی نہیں چل سکی. لیکن اس کے اوپر انہوں نے زیادہ بات نہیں کی اور ریزن بھی نہیں بتائی کہ کیوں شادی نہیں چل سکی, لیکن البتہ شادی نہیں چل سکی اور ان کو ہو گئی طلاق. اس طلاق کے بعد حدیقہ کہتی ہیں کہ وہ کافی ٹوٹ گئی تھیں, اور ان کے بھائی جو ہیں انہوں نے بھی ان کا ساتھ چھوڑ دیا تھا, فیملی میں کوئی ان کے ساتھ نہیں تھا, وہ بہت اکیلا پن محسوس کرتی تھیں. اور حدیقہ کیانی کے بارے میں اگر میں آپ کو بتاؤں تو وہ آج بھی کانسرٹس کرتی ہیں, بہت سیلف میڈ ہیں. بہت سارے کانسرٹس کو میں نے ہوسٹ کیا ہے اور وہاں پر میں نے ان کو دیکھا ہے لائیو پرفارم کرتے ہوئے. بہت ہی اچھی وہ ایک انسان بھی ہیں. ان کے اس وقت لاہور سمیت جو پاکستان کے بڑے شہر ہیں ان میں ان کے سیلونز بھی ہیں, اور اب آپ کو پتا ہوگا کہ وہ صرف ایک سنگر نہیں بلکہ اب ایک ایکٹریس بھی بن چکی ہیں. ہم ٹی وی کے بہت سارے ڈراماز میں آپ نے ان کو دیکھ لیا ہے, ایکٹنگ سکلز بھی بہت اچھی ہیں. اب یہاں پر لوگ جاننا چاہتے تھے کہ ان کا ایک بیٹا بھی ہے, تو کیا وہ ان کے پہلے شوہر میں سے یا دوسرے شوہر میں سے ہے, یا اپنا ہے یا نہیں ہے, یا کیا چکر ہے. تو میں آپ کو بتاؤں کہ سن 2005 میں پاکستان کے اندر ایک بہت خطرناک قسم کا زلزلہ آیا تھا. اس زلزلے کے دوران وہ کہتی ہیں کہ انہی دنوں میں جب ان کی نئی اس وقت شادی ہوئی تھی اور پھر طلاق کے سینز چل رہے تھے, یا ان کے شوہر ان کو چھوڑنے والے تھے یا چھوڑ چکے تھے, تو وہ بہت زیادہ تنہا محسوس کرتی تھیں خود کو. اور اس وقت انہوں نے وہ جو زلزلہ زدگان علاقے تھے وہاں سے ایک بچے کو اڈاپٹ کیا تھا, اور اس بچے کو انہوں نے اللہ کے نام پہ اس کا نام رکھا, یعنی کہ نادے علی اس کا نام رکھا, اور اللہ کے راستے پہ انہوں نے چلتے ہوئے اس بچے کی تعلیم و تربیت پر توجہ دی, اور اس کو بالکل اپنے بیٹوں کی طرح پالا. میں اسے لے پالک بھی نہیں کہنا چاہتی, اڈاپٹڈ سن بھی نہیں کہنا چاہتی, لیکن کیونکہ ان کا بلڈ ریلیشن نہیں ہے تو مجھے مجبوراً یہ لفظ بولنا پڑ رہا ہے. ادروائز وہ ان کا اپنا ہی بیٹا ہے, وہ اس سے بہت محبت کرتی ہیں, اس کی بہت اچھی تربیت کر رہی ہیں, اور اپنی زندگی میں ماں اور بیٹا بہت خوش ہیں. لیکن اب اگلی شادی کی طرف وہ بالکل بھی نہیں سوچتی, کیونکہ ان کو مردوں کے اوپر اس طرح سے اب ٹرسٹ نہیں رہا, کیونکہ ان کو لگتا ہے کہ لوگ پہلے کہتے کچھ اور ہیں اور کرتے کچھ اور ہیں. یہ ہے جی حدیقہ کیانی کی زندگی, جو انہوں نے لوگوں کے ساتھ اور ہم سب کے ساتھ شیئر کی ہے, اور اپنی زندگی کے جو تکلیفیں ہیں ان کے اوپر سے انہوں نے پردہ اٹھایا ہے. اب جناب باری ہے آپ کی, آئیے کامنٹ سیکشن میں بتائیے کہ کیا اکثر جو ہمارے ملک کی لڑکیاں ہیں ان کے بارے میں ایک سروے ہوا تھا, اور اس میں یہ بات پتہ چلی تھی کہ بہت ساری لڑکیاں انجینئرنگ کالجز میں یا میڈیکل کالجز میں محض اس لیے جو ہے ایڈمیشن لیتی ہیں کہ ان کو ڈاکٹر نہیں بننا ہوتا, ان کو انجینئر نہیں بننا ہوتا, بلکہ ان کو ڈاکٹرز اور انجینئرز کے اچھے رشتے چاہیے ہوتے ہیں, اور اسی لیے وہ اس طرح کے کالجز میں ایڈمیشن لیتی ہیں. اور اگر کئی لڑکیاں جو ہیں وہ پڑھ بھی لیتی ہیں اور بعد میں ان کے جو سسرال والے ہیں ان پہ وہ پابندی عائد کر دیتے ہیں. کیا آپ لوگ اس چیز کو صحیح سمجھتے ہیں یا غلط سمجھتے ہیں؟ جو بھی سمجھتے ہیں آئیے کامنٹ سیکشن میں شیئر کیجیے. مزید خبریں, ولاگز, انٹرویوز اور سیاسی تجزیے جاننے کے لیے میرے ساتھ کنیکٹڈ رہنا ہرگز مت بھولیے گا. چینل کو سبسکرائب کر لیجیے گا. اپنا بہت خیال رکھیے گا. اللہ نگہبان.